रज़ा रूमी साहब, बलूचिस्तान को दहशत गर्दी से पाक करने का अज़्म तो किया गया, मगर जहाँ शहजाद साहब ने बात ख़त्म की, क्या बलूचिस्तान में वो हकीकी सियासी नुमाइंदगी मौजूद है जो दहशत गर्दी को कुचलने के लिए हकीकी सियासी बयानियाँ देने के काबिल हो? आयशा, बिल्कुल नहीं। आपके सवाल का मुख्तसर तरीन जवाब यही है, और वो नहीं है, और यही वजह है, एक बहुत बड़ी वजह है कि बलूचिस्तान के जो अवाम हैं और ख़ुसूसन जो नौजवान हैं वो एलिनेटेड फील करते हैं पाकिस्तान की जो मेन स्ट्रीम है उससे। देख लीजिए, आप मीडिया को भी देख लीजिए, मीडिया में कितना ये इतना अलमनाक ये वाक़या पेश आया तो तवज्जे वहाँ पे गई। उससे पहले कहाँ कोई रिपोर्टिंग होती है, बलूचिस्तान को वो कवरेज ही नहीं मिलती जो कि मिलनी चाहिए। पाकिस्तान की एक इकाई है और पाकिस्तान का जोग्राफिया के एतबार से सबसे बड़ा सूबा है, लेकिन जो भी वो होती है, रिपोर्टिंग भी होती है मीडिया की, वो सिर्फ जो सेंटर है, मरकज़ है, उसकी जो तरजीहात है उस हवाले से होती है। तो बहरहाल ये तो एक अलग बात है। देखिए, सियासी रिप्रेजेंटेशन जो है वो सबसे अहम यहाँ पे इस वक्त इशू है, क्योंकि एक रवायत बन गई हुई है, चूँकि वहाँ पे इंसर्जेंसी है, वहाँ पे ये जंग जिसका जिक्र किया जा रहा है वो पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ जो है, बारहा हम उसके देखते हैं मज़ाहिर, तो उसका ये मतलब नहीं होता कि सियासी डायलॉग के रास्ते जो है वो बंद कर दिए जाएं। ये तमाम चीज़ें वहाँ पे ज़रूरी हैं। डेवलपमेंट का जिक्र हुआ, बिल्कुल ज़रूरी है। उसके बगैर देखिए, कल ही मैं एक रिपोर्ट मैंने इसको छापा अखबार में कि आधे से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो मेल नरिश्ड हैं, यानी कि उनको वहाँ पर खाने को भी नहीं मिल रहा। अगर आप इस गुर्बत के आदादो शुमार देखें तो गुर्बत के लेवल्स बहुत सारे इस्लाम में बहुत हाई हैं। और ये क्या वजह है कि 18वीं तरमीम के बाद जो है बलूचिस्तान का डेवलपमेंट बजट 2 या 3 गुना बढ़ा है 2010 के बाद, लेकिन उसके समरात जो है वो लोगों तक नहीं पहुंचते। उसकी वजह यह है कि सूबाई जो गवर्नमेंट होती है, जो कि लोगों की हकीकी नुमाइंदा नहीं होती, अकाउंटेबल नहीं होती, वो खुर्द बुर्द कर देती है उसको। ब्यूरोक्रेसी और वहाँ के जो हैंड पिक पॉलिटिशियंस वक्तन फवक्तन वहाँ पे इंस्टॉल किए जाते हैं और उनकी कोई पूछगिछ नहीं होती। तो डेवलपमेंट का भी बहुत बड़ा मसला है। फिर ये कि वहाँ पे अगर एक सूबा चलाना है तो आपने उसके जो स्ट्रक्चर्स हैं वो इतने कदीम रखे हुए, 100-150 साल पुराने। अब वहाँ पे ये ए एरिया और बी एरिया की तखसीस जो है कि सिर्फ 10% इलाके में पुलिस है, 90% इलाके में लेवीज का सिस्टम है, जो कि अब एविडेंटली नाकाम हो चुका है। उसको रिप्लेस करने की जरूरत है। इसके ऊपर बड़ी बात हुई। मुझे याद है कि आज से 20 साल पहले भी जनरल मुशर्रफ जब थे तो तब भी ये ऐलानात हुए कि जी वहाँ पे सारे पूरे बलूचिस्तान में पुलिस आ जाएगी और ए और बी खत्म हो जाएंगे। कुछ नहीं हुआ उसके बाद। देखिए ना, ये बड़ी अहम इस्लाहात हैं लॉ इन्फोर्समेंट के हवाले से भी, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से भी, जिसको नज़रअंदाज किया गया। ये तो खैर चलिए, एक जो मैं बात कर रहा हूँ ये तो इस्लाहात की बात कर रहा हूँ। असल जो रूट कॉज है उसके ऊपर तवज्जो देनी होगी कि क्या वजह है कि वहाँ का जो आज का बलोच नौजवान है वो क्यों राग़िब हो जाता है इस तरह के बयानिए जो हैं इंतहा पसंदी की तरफ या वायलेंस की तरफ या पाकिस्तान से नाराज़गी की तरफ। तो उसके ऊपर तवज्जो देनी होगी और उसकी ज़रूरत यह है कि वहाँ पे जो हकीकी नुमाइंदे हैं उनके साथ ना सिर्फ उनको जगह दी जाए, स्पेस दी जाए, बल्कि एक डायलॉग और रिकन्सिलिएशन का सिलसिला साथ साथ बिल्कुल ऑपरेशन होने चाहिए। बिल्कुल वहाँ पे जो इस तरह की दहशतगर्द तंजीमें उनका मुकाबला होना चाहिए, लेकिन हमेशा साथ में सियासी डायलॉग जो है। वेरी वैलिड पॉइंट। जंग में भी मुज़ाकरात जारी रहते हैं। हमाद साहब, बलूचिस्तान की एक अपनी हसासियत है। मिलिट्री ऑपरेशंस रहे, गैर नुमाइंदा हुकूमतें भी रही, मुतनाज़ इंतखाबात भी रहे, वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम पर भी बात हो गई, मिसिंग पर्सनस का भी एक मामला मौजूद है, रूल्स ऑफ द गेम चेंज होने की बात हुई। क्या ये तमाम तनाजुर सामने रख कर अब के हिकमत अमली बनाई जाएगी जिस तरह भी आगे बढ़ा जाएगा? तवक्को तो यही करना चाहिए। अगर आपको मसले का इदराक है तो आपको पॉलिसी बनानी चाहिए। और जो सारी गुफ्तगू दोस्त कर रहे हैं कितनी मुतवाज़न और मुनासिब गुफ्तगू है, ये सबको मालूम है। जो लोग अहले नज़र हैं और देखते हैं इन मामलात को, वो सब एक ही राय रखते हैं। रूल्स ऑफ द गेम चेंज होने की खबर आ रही है तो बहुत अच्छी खबर है ये, इसलिए कि हमारे सामने हक़ाइक़ हैं। अमन व अमान की हालत ख़राब है, हमें मालूम है सबको, इसके बारे में दो राय नहीं पाई जाती। और अरसे से ख़राब है, ये भी हम सब जानते हैं, ये भी कोई नई बात नहीं है। आपको मालूम है कि कभी सुई गैस वो पाइपलाइनें उखाड़ ली जाती हैं, कभी रेल की पटड़ी उखाड़ ली जाती है, कभी बसों से उतार के लोगों को शनाख्ती कार्ड दे के कत्ल कर दिया जाता है।
یہ ساری باتیں تو ہو رہی تھیں، یکدم تو کچھ بھی نہیں ہوا، یہ تو منطقی سفر ہے جو آگے بڑھ رہا ہے. اچھا اب اس پر بھی دو رائے نہیں ہے کہ ہماری پالیسیاں ناکام ہیں، یعنی رولز آف دا گیم چینج کرنے کی ضرورت ہے، اور ہماری جو پالیسیاں ناکام ہیں ان پالیسیوں میں تسلسل ہے. یہ نہیں کہ ہم عدم تسلسل کی وجہ سے ناکام ہو رہی ہیں، وہ جو ہم اکثر شکایت کرتے ہیں، ایک تسلسل پایا جاتا ہے اور ہم تسلسل سے ناکام ہو رہے ہیں. اس کی کیا اب آپ کو وجہ نظر آ رہی ہے؟ ہم نے تسلسل سے دیکھ رہے ہیں کہ ہم جیسے آپ دوست کہہ رہے ہیں کہ مسنگ پرسنز بڑھ رہے ہیں، یہ بھی تسلسل سے ہو رہا ہے. سوشیو اکنامک انڈیکیٹرز جو ہیں وہ پور ہیں، یہ بھی تسلسل سے ہو رہا ہے. وہاں پہ کب سے ہو رہا ہے؟ وہاں کب تھا انفراسٹرکچر اور کب تھی یہ ساری سہولیات؟ اور یہ جو میل نیوٹریشن کی بات ہو رہی ہے کوئی نئی بات نہیں ہے، اس کے اعداد و شمار ہمیشہ سے ان کی سمت جو ہے وہ طے ہے اور اسی طرف وہ بڑھ رہی ہیں چیزیں. تو ہم جو بات کرتے ہیں کہ یہ بھی نمائندگی کی بات ہوئی کہ حقیقی نمائندگی ہے یہ سنجرانی صاحب اور کاکڑ صاحب اور سرفراز بگٹی صاحب، اور میں اب کیا نام یہ گنوانے. ایک سوال آ گیا، کل ہی سرفراز بگٹی صاحب نے کہا ہے کہ ہر طرح کی کنفیوژن سے نکل کر ہمیں دہشت گردی سے لڑنا ہے. آپ نے پیچھے باتیں کی کہ ہم سب تسلسل سے ہو رہا ہے، کنفیوژن کس بات کی ہے؟ کنفیوژن تو ہمیں تو کوئی کنفیوژن نظر نہیں آتی. بگٹی صاحب کو شاید جی ہم تو سیدھی بات یہ دیکھیے، اب تک جو گفتگو ہم نے کی ہے اس پہ دو رائے تو ہیں نہیں. صورتحال خراب ہے، مسلسل خراب ہے، ہماری پالیسیوں میں تسلسل ہے اور ناکامی میں تسلسل ہے، یعنی رولز آف دا گیم چینج کرنے کی شدید ضرورت ہے. اب وہ کیا ہیں یہ اگلی بات ہے. کیا یہ ساری گفتگو جو ہم نے کی کیا اس کو ایڈریس کیا جائے گا؟ یہ کچھ اور بات ہم کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کیا بات ہے؟ دیکھیے ہم مثلا کبھی ذکر کرتے ہیں غیر ملکی ہاتھ کا، تو یہ بھی ہمیں معلوم ہے، یہ تو پہلے دن سے ہے. آپ کی ڈیورن لائن ہی تسلیم نہیں کی جاتی اور آپ کی یہ جو ساری سرحد ہے اور اس میں مزید بگاڑ پیدا ہوا ہے، اور وہاں پر سی پیک اور وہاں پر پراکسی وار وہ کہتے ہیں کہ ایک طرح کی وہاں پر ہو رہی ہے. وہ کیا صورتحال ہے ہم سب جانتے ہیں، اور ہمسایوں کا اس میں کیا دخل ہے یہ ساری باتیں آپ کو معلوم ہیں. تو نئی بات رولز آف دا گیم چینج، یعنی ایک حادثہ ایک سانحہ بڑا ہو گیا ہے، اس نے ہمیں جگایا ہے. تو تب بھی میں کہوں گا چلیے غنیمت ہے، ہم نے جانے گنوا کر اگر کچھ سیکھ لیا ہو تو یہ بھی غنیمت ہے. دیکھیے ہم نے اے پی ایس کے بعد بھی کتنا بڑا سانحہ تھا، وہ ہم سب نے اس کا تذکرہ کیا. محمد صاحب یہ فرمائیے گا رولز آف دا گیم آپ کے خیال میں کیا مخصوص بیانیے کو ہاتھ لگائے بغیر اپنا لائن آف ایکشن لینا چاہیے تو نتیجہ خیز ہوگا، یا اس کو ہاتھ لگانا ضروری ہوگا؟ دیکھیے ہاتھ لگائے بغیر تو یہ کام نہیں ہو سکتا ہے، وہ تو آپ نے کر کے دیکھتے ہیں تو وہ بگاڑ بڑھتا چلا جاتا ہے. مثلا یہ دیکھیے نا، اب ایک بات ہے، ہم سینسرشپ کے حوالے سے بات کرتے ہیں خبر کی، یعنی ہم نے جتنی چیزیں گنوائی ہیں، نمائندگی کی بات کرتے ہیں یا لوگوں کی وہاں پر مست شدہ لاشیں ملتی ہیں یا جو کچھ بھی ہوتا ہے وہاں پر، ان ساری چیزوں کو ایڈریس ایک کمپریہنسو پالیسی کی ضرورت ہے. لانگ ٹرم کی بات کر رہا ہوں. اس وقت تو اب آپ ایک ایسی صورتحال میں پھنس گئے ہیں کہ دا ٹائم از رننگ آؤٹ. اب تو آپ کو کرنا پڑے گا جو بھی کرنا چاہتے ہیں آپ، یعنی جس طرح بھی اب اس پہ قابو پانا ہے، اب آپ کو ایک کم از کم امتیاز کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پر آپریشن ہو، ایکشن ہو، رولز آف دا گیم چینج ہو، تو ایک طرف آپ نے دلجوئی ہے لوگوں کی، دل گرفتہ لوگ ہیں، ان کے پاس اس کی مناسب وجوہات موجود ہیں، تو ان کی آپ کو دلجوئی کرنا ہے. اور دوسری طرف جو مسلح جتھے ہیں ان کے لیے آپ کو ول شو کرنا ہے، اور ایک دفعہ آپ نے ان کا قلع کما کرنا ہے. یعنی جس حد تک بھی آپ جائیں وہ آپ کا حق ہے، یعنی ریاست کا حق ہوتا ہے یہ کہ جب اس پر مسلح دہشت گرد حملہ آور ہو جائیں تو پھر وہ اپنے دفاع کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں.